कहानी ठंडा गोश्त पर फांसी का केस है। क्या जरूरी है हर बात पे लोगों को उकसाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ लाउड स्पीकर। मैं उस तहजीब के क्या ही कपड़े उतारूं जो पहले से ही नंगी। अगर आपको मेरी बातें नाकाबिले बर्दाश्त लगती हैं तो जान लें ये माशरा ही नाकाबिले बर्दाश्त है, क्योंकि मैं तो सिर्फ वो लिखता हूं जो अपने इर्द गिर्द देखता हूं। ये कहना था सादत हसन मंटो का, पाकिस्तान की उस अदालत में जहां उनको फहश गोई के जुर्म में पेश किया गया। सादत हसन मंटो लुधियाना में 1912 में पैदा हुए। ये एक बॉर्न आर्टिस्ट थे और ऐसे लोगों के साथ एक मसला होता, इनको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की जमा तफरीक बिल्कुल समझ में नहीं आती। यही वजह थी कि मैट्रिक में 3 दफा फेल हो गए। ऐसे बच्चे को क्या कहे टीचर जिसके बस्ते से शायरी निकले। 22 साल की उम्र में एक ड्रामा स्कूल खोला जो वालिद साहब की मुखालफत के बाद बंद करना पड़ा। कुल 42 साल जिंदगी का बेशतर हिस्सा मुंबई में गुजारा और पार्टीशन के बाद लाहौर आ गए। सादत हसन मंटो की जवानी का वो वक्त है जब यूनाइटेड सब कॉन्टिनेंट का बंटवारा हो रहा था। वैसे तो सादत हसन मंटो की अपनी हिजरत का वाकया भी इतनी वर्थ रखता है कि उसके ऊपर एक अलहदा शो किया गया। चलें, बल्कि आपसे वादा रहा कि सादत हसन मंटो के अपना जो मुंबई से कराची तक का सफर है इसके ऊपर एक और शो करेंगे। फिलहाल इनकी जिंदगी के ऊपर वापस आते हैं। मुंबई से कराची आए और उसके बाद मुकम्मल सकूनत लाहौर में इख्तियार की। सादत हसन मंटो की जवानी के वक्त क्योंकि सब कॉन्टिनेंट का बंटवारा हो रहा है तो इनकी राइटिंग्स के अंदर भी हमें यह बात खास नुमाया तौर पर नजर आती है। इनकी राइटिंग्स का एक बड़ा हिस्सा बंटवारे के वक्त की जुल्म, जाती और मसाइल के ऊपर, माशरे की पसमानदा खवातीन, खास तौर पर तवाइफें, इनके जिंदगी के हालात और इनकी जिंदगी के मसाइल भी सादत हसन मंटो साहब ने कलमबंद की। ये वो मौजूआत थे जो उस दौर में टैबू समझे जाते थे, या आप यूं कह लें कि सादत हसन मंटो अपने दौर से कुछ आगे के इंसान थे, बल्कि कुछ नहीं, बहुत आगे के इंसान थे। आज भी बहुत से वो मौजूआत जिन पे सादत हसन मंटो ने कलम उठाया, बहुत सारे कलम उठाने की जसारत नहीं रखते हैं। खैर, आज बात करेंगे सादत हसन मंटो की कुछ तसानीफ के बारे में। पहली जो इनकी राइटिंग मेरे जहन में आ रही है वो है ठंडा गोश्त। ठंडा गोश्त का मौजू भी बेसिकली बंटवारे के वक्त होने वाली जुल्म और जाती है। ठंडा गोश्त एक सिख का एतराफी बयान है जिसमें वो एक मुसलमान लड़की के साथ बेहोशी की हालत में रेप करने का एतराफ करता है। वैसे तो इन हालात को देखने वाले हर शख्स का ही फर्ज था कि इसके ऊपर कलम उठाए, मगर कुछ सादतें अल्लाह किसी किसी को देता है। एक और तसनीफ जो इस वक्त मेरे जहन में आ रही है उसका नाम है वो इंसानी एहसासात और जज्बात के ऊपर लिखी गई एक तहरीर है। इसका बुनियादी मौजू कुछ यूं है कि इंसान की जिंदगी में आने वाला हर शख्स अपनी एक स्पेसिफिक जगह, एक स्पेसिफिक मकाम रखता है। दुनिया का कोई भी शख्स या कोई भी चीज किसी एक का खला भी पूरा नहीं कर सकते। हर आने वाला शख्स आपकी जिंदगी पर कुछ ऐसे असरात छोड़ जाता है जो आप चाहते ना चाहते हुए अपने आप को उससे दूर नहीं कर सकते। खैर, एक और तसनीफ के बारे में बात करूंगा जिसका नाम है खोल 2। खोल 2 का बुनियादी मौजू भी बंटवारे के वक्त होने वाली जुल्म और जाती है। बंटवारे में हमने बहुत से ऐसे वाकयात देखे तो नहीं, अलबत्ता कुछ बड़े लोगों की जबानी सुने जरूर, जिनको सुन के रूह कांप जाती है। खोल 2 भी एक ऐसी ही राइटिंग है। यह अस्पताल में पड़ी एक ऐसी लड़की का किस्सा है
جس کو بٹوارے کے دوران ذاتی کا نشانہ بنایا گیا۔ وہ ظلم، وہ جبر، وہ ذاتی اس کے سب کانشیس مائنڈ کے اندر اس طریقے سے بھر چکی ہے کہ اب وہ اس سے باہر نہیں آ پا رہی۔ شاید وہ ایک نئے ملک میں پہنچ تو گئی ہے، کہنے کو آزاد تو ہو گئی ہے، مگر اب وہ اپنی زندگی دوبارہ شروع کرنے کے قابل ہی نہیں رہی۔ خیر آگے بڑھتے ہیں۔ ایک اور جو ان کی مشہور تصنیف ہے وہ ہے توبہ ٹیک سنگھ۔ توبہ ٹیک سنگھ بھی بیسکلی بنیادی طور پر لکھی تو بٹوارے پر ہی گئی ہے، لیکن اس کا موضوع کچھ ڈیفرنٹ ہے۔ بٹوارے کے 2 سے 3 سال کے بعد ادھر ہندوستان اور ادھر پاکستان کی سرکار کو خیال آیا کہ قیدیوں کا تبادلہ تو ہو گیا، اب بات آئی پاگل خانے میں موجود پاگلوں کے تبادلے کی۔ اس خبر کا چلنا تھا کہ پاگل خانے کے اندر بھی انقلاب کے نعرے گونجنے لگ گئے۔ کچھ پاگل اپنے آپ کو جناح تو کچھ گاندھی، کچھ نہرو سمجھنے لگے۔ کچھ پاگلوں نے اس کا احتجاج بھی ریکارڈ کرایا، درختوں پہ چڑھ گئے اور پاگل خانہ نہ چھوڑنے پر بالکل اڑ گئے یا تل گئے۔ پاگل لوگ شاید ہم عقل والے لوگوں سے زیادہ پیور اور سنسیئر فیلنگز رکھتے ہیں۔ خیر اس پوری رائٹنگ کا جو بنیادی کریکٹر ہے وہ بشن سنگھ ہے۔ بشن سنگھ وہ انسان ہے جو اس بٹوارے کے دوران فوت ہو گیا۔ ویسے تو منٹو صاحب کی ہر تصنیف اس قابل ہے کہ اس کے اوپر ایک الگ شو کیا جائے، مگر میں نے کیونکہ وقت کی قلت ہے تو ان کے جو بنیادی موضوعات ہیں وہ بیان کر دیے۔ ان تصانیف کا حق تو یہ ہوگا کہ آپ ان تمام تصانیف کو الگ الگ پڑھیں۔ اگر مجھ سے بھی جاننا چاہیں تو کامنٹس میں ضرور بتا دیجیے۔ خیر آگے بڑھتے ہیں۔ منٹو صاحب نے ایک اور موضوع جس کے اوپر روشنی ڈالی وہ تھا اس معاشرے کی اشرافیہ اور طوائفوں کے بیچ میں تعلق۔ یہ بھی ایک چپتا ہوا موضوع تھا، اور اس موضوع کو دیکھ کر میں سمجھ سکتا ہوں کہ کیوں منٹو صاحب کے بار بار عدالتوں میں چکر لگے۔ کل 6 دفعہ فحش گوئی کے جرم میں ان کو عدالتوں میں لے جایا گیا، جس میں سے 3 دفعہ یونائٹڈ سب کانٹیننٹ یعنی بھارت سمجھ لیں، اور 3 دفعہ بٹوارے کے بعد پاکستان میں ان کی پیشیاں لگیں فحش گوئی کے جرم میں۔ اور یہاں پر حیرت کی بات یہ ہے کہ ایک دفعہ بھی الزام ثابت نہ ہو سکا۔ خیر اس کو اگر میں آج کے دور سے کنیکٹ کروں تو یہ بات بہت آج بھی مجھے ویلڈ لگتی ہے۔ ہم اگر آج کے دور میں دیکھیں تو سابق صدر کی خاص دوست ایان علی، مفتی کوی کی گود میں بیٹھی قندیل بلوچ، اور ہماری پارلیمنٹ لاجز میں بھاگتی دوڑتی حریم شاہ اور سندل خٹک جیسی خواتین اس بات کی واضح نشاندہی کرتی ہیں کہ شاید دور تو بدل گیا، منٹو تو مر گیا، مگر ہماری اقدار نہیں بدلی۔ کوئی بھی چیز اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیے گا تاکہ ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے کامنٹس میں مجھے بتا سکتے ہیں منٹو صاحب یا کسی اور کے بارے میں اگر آپ جاننا چاہیں، منٹو صاحب کی کسی خاص تصنیف کے بارے میں کچھ سننا یا جاننا چاہیں تو اس سے بھی مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ لاؤڈ اسپیکر ایپیسوڈ 4 سے اجازت چاہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے۔